अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के हवाले से आज एक और बैठक हुई। इस बैठक में चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब शरीक नहीं थे। अलबत्ता उनकी एक अलग मुलाकात जरदारी हाउस में हुई। बहरहाल इस इन कैमरा ब्रीफिंग के अंदर एक और ज़ेली कमेटी भी तश्कील दी गई है जो मज़ीद मशावरत करेगी। लेकिन आज हुकूमत की जानिब से जो आईनी अदालत के हवाले से जो एक ढांचा और चंद नुकात सामने आए हैं उस पर काफ़ी बहस की जा रही है। बहरहाल देखना यह है कि कहाँ किस हद तक ये मशावरत हो पाएगी। तहरीक इंसाफ इसको मुस्तरद कर चुकी है और वो ये कहती है कि यह अदलिया पर एक ड्रोन हमला है, ऐसा उमर अयूब साहब का कहना था। जबकि आज़म नज़ीर तारड़ साहब ये कहते हैं कि हवा बना लिया गया है पाकिस्तान में आईनी अदालतों के क़याम को। आईनी अदालतें दुनिया भर में पाई जाती हैं। दूसरी जानिब आज हुकूमत और उसके इत्तेहादी जमातों ने जो तहरीक इंसाफ ने 15 अक्टूबर को SCO समिट के दौरान एक एहतजाज की कॉल दे रखी है, इस्लामाबाद के हवाले से उसे मुल्क दुश्मन भी करार दिया है और साथ ही इस पर कड़ी तनकीद की है। इसी हवाले से बात करते हैं। इन फोकस हैं सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साबिक चेयरमैन नैय्यर बुखारी साहब। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। बुखारी साहब, पहले बात कर लेते हैं इस मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के हवाले से। आज जो हुकूमत की जानिब से जो नुकात सामने आए हैं आईनी अदालत के क़याम के हवाले से, जो कि फोकस है, ज़ाहिर है आपकी जमात भी बार बार आईनी अदालतों के हवाले से ही बात कर रही है और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इसे अनफिनिश्ड एजेंडा कहते हैं ऑफ द चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, और इसके साथ साथ आज उन्होंने बाबा कौम का भी जिक्र किया है। लेकिन जो नुकात इस वक्त हुकूमत की जानिब से जो मुसवदा है उसमें आए हैं, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इससे मुकम्मल इत्तेफाक है? शुक्रिया। गुजारिश है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक अपना मौक़िफ़ दिया और अपना प्रपोज ड्राफ्ट भी दीगर सियासी जमातों को दिया, जिनमें से मौलाना फजल रहमान साहब की जमात उनको तो बहुत पहले दिया, फिर गवर्नमेंट को भी दिया और फिर अभी जो पार्लियामेंट्री कमेटी है उस पर प्रपोज अमेंडमेंट्स के लिए खुर्शीद शाह साहब की जो सरबराही में बनी, जिस पर सारी जमातें मौजूद हैं और वो उसकी मीटिंग्स भी चल रही हैं जी। तो उसमें बात इत्तेफाक की है कि हम कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश करेंगे। हर पार्टी का एक अपना मौक़िफ़ है, लेकिन पीपल्स पार्टी कैटेगोरिकली बड़े वाज़ेह थी। एक तो जजेस की अपॉइंटमेंट पे, एक फेडरल शरीयत कोर्ट पे, और उस पर हमारा मौक़िफ़ बड़े वाज़ेह है और हमने मौलाना साहब से भी बात की, बाकी PMLN की क़यादत को भी हमने वो फराहम की। तो पीपल्स पार्टी की कोशिश है कि कंसेंसस डेवलप हो जाए ताकि कि जो आईनी तरमीम है उसमें कंसेंसस हो जाए तो बहुत बेहतर है। अदरवाइज़ जो रिक्वायर्ड नंबर है आर्टिकल 238 और 239 के ज़रिए, 238-39 के ज़रिए, वो तो ऑब्वियसली मैनेज है और हो भी जाएगा और वो अमेंडमेंट हो भी जाएगी। अगर किसी को तहफ़्फ़ुज़ है तो ऑब्वियसली वो उस फोरम पे बात करे। ये एहतजाज की कॉल देने से आया लेजिस्लेशन रुक जाएगी या जो प्रोसीजर है नेशनल असेंबली में लेजिस्लेशन का या सेनेट में वो रुक जाएगा? इनका मकसद 26th अमेंडमेंट नहीं है, इनका मकसद है अपने उस कन्विक्टेड मुजरिम को आज़ाद कराना। और फिर ये मुल्क दुश्मनी कि जब इतनी इंपॉर्टेंट मीटिंग हो रही हो जहाँ पे पाकिस्तान का नेशनल इंटरेस्ट इन्वॉल्व हो, जहाँ पाकिस्तान की इंटेग्रिटी इन्वॉल्व हो, जहाँ पाकिस्तान की सॉलिडारिटी का इशू हो, वहाँ पे एक सियासी जमात पहले पिछले दिनों जब एहतजाज किया तो मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर यहाँ तशरीफ़ फरमा थे। अब 12 मुल्कों की जो लीडरशिप है वो पाकिस्तान आ रही है और ये इस किस्म की क़यादतें हैं इनके पास जो जयशंकर को कहते हैं तुम भी PTI के कारकुनों को खिताब करो। मुझे लगता गालिबन ये है कि ये 15 के लिए कॉल इसलिए दी है कि ये इनका एजेंडा अभी भी वही है कि जयशंकर साहब को मौका फराम करें ताकि वो इनसे मुखातब हों। लेकिन हर मुल्क की अपनी सॉवरेंटी है और हर मुल्क ने एक अपने सॉवरेंट स्टेट के तौर पे पाकिस्तान एग्जिस्ट करता है। पाकिस्तान ने न तो किसी के मामलात में इंटरफेरेंस की है, न पाकिस्तान किसी को इख्तियार देता है कि वो हमारे मामलात में इंटरफेरेंस करें। लेकिन ये जो PTI की जमात है, इनकी क़यादत और इनके जो सेकेंड टियर जो है, इनकी सोच देख लें, इनकी कारकर्दगी देख लें, इनका अमल देख लें। ये कौम के सामने है
लेकिन बुखारी साहब, कता कलामी के लिए माफ़ी चाहूंगी, वो ये कहते हैं कि 15 अक्टूबर का जो एहतजाज की कॉल दी है उसका मकसद ये है कि उनको उनके लीडर से यानी बानी तहरीक इंसाफ से जेल में मुलाकात के ऊपर जो पाबंदी आयद कर दी गई है वो इसके लिए कर रहे हैं। अगर मिलने दिया जाता है तो जाहिर है कि वो एहतजाज फिर नहीं करेंगे। देखिए, बात यह है कि एहतजाज के ज़रिए से एक वो चीज़ मांग रहे हैं, तो फिर तो हर आदमी एहतजाज के ज़रिए से हुकूमतों से मुतालबे करेगा, और फिर हुकूमतें तो ऐसे नहीं चलती। फॉर सिक्योरिटी रीज़न्स वहाँ पे सिर्फ इमरान खान के नहीं, बाकियों के लिए भी वो मुलाकातें बंद हैं। लेकिन अभी रिसेंटली मैं तो पेपर में पढ़ रहा था कि कोर्ट ने इजाज़त दी है उनकी एक हमशीरा को वो उनसे मिलने जाए। कल ही प्रोसीडिंग्स हुई हैं हाई कोर्ट में जी। लेकिन ये जो मुस्तकिल पाबंदी तो नहीं है, ये तो आर्जी पाबंदी थी फॉर सिक्योरिटी रीजंस। और वो मेरा ख्याल है ये जो SCO की कॉन्फ्रेंस ख़त्म हो जाएगी तो वो लिफ्ट हो जाएगी। और तो लेकिन ये अंदाज है कि मुलाकात आप करना चाहते हैं और पाकिस्तान के फेडरल कैपिटल में एहतजाज करके पाकिस्तान के लिए एक बदनामी का बायस बनना चाहते हैं। आप मैसेज देना चाहते हैं कि पाकिस्तान इज़ नॉट अ सेफ एंड सिक्योर प्लेस। आप मैसेज देना चाहते हैं कि ये SCO यहाँ पे नहीं होनी चाहिए थी, या लीडरशिप को कुछ ऐसे मुल्क भी हैं जिनको आप जवाज़ फराहम करना चाहते हैं कि वो पाकिस्तान में इस SCO के लिए वो तशरीफ़ ना लाएँ। तो ये जवाब फराहम करने वाली बात है ना। तो बुखारी साहब, अब क्योंकि उन्होंने तो एहतजाज की कॉल दे दिया है, विल कम टू दी जो आईनी तरमीम पर मशावरत हो रही है उस पर बाद में आते हैं, लेकिन क्योंकि आपने खुद इसका जिक्र भी किया तो फिर हुकूमत को इसको किस तरह से डील करना चाहिए? क्योंकि लास्ट में जो अभी आखिरी इनकी जो थी जिसमें बड़ा मुश्किल हुआ, इस्लामाबाद में कम्युनिकेशन के सारे निज़ाम जो हैं वो मुअत्तल कर दिए गए थे, कंटेनर लगा करके इस्लामाबाद को एक तरह से सील ही कर दिया गया था। इस वक्त क्योंकि 12 सरबराहान भी आ रहे हैं, SCO समिट भी है, एहतजाज की कॉल भी है, बेस्ट तरीक़ाकार इससे निमटने का क्या होगा? आपकी क्या राय है? जो अगर कोई मुल्क दुश्मनी करता है तो फिर उसके साथ उसी तरह ट्रीटमेंट होनी चाहिए जो दुश्मनों के साथ होता है। और वो तरीक़ाकार क्या होगा बुखारी साहब, प्लीज़ अगर थोड़ा क्लैरिफाई करें। नहीं, देख ले, मैंने तो बड़ा वाज़ेह कहा, हम तो इसको मुल्क दुश्मनी समझते हैं, और फिर तरीक़ाकार तो इंतज़ामिया ने तजवीज़ करना है, और हम समझते हैं कि ये इंतज़ामिया की ज़िम्मेदारी है कि वो इंश्योर करें कि पाकिस्तान में शंघाई जो कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो कॉन्फ्रेंस है वो पुरअमन माहौल में हो, बिला खौफ व ख़तर हो, और पाकिस्तान के लिए कोई ऐसा अमल पाकिस्तानी पॉलिटिकल पर्सनालिटीज़ न करें जिससे पाकिस्तान की बदनामी का बायस बने। ओके अच्छा, ये जो आईनी तरमीम है इसके हवाले से तहरीक इंसाफ भी ये कहती है, मौलाना फजलुर रहमान साहब भी ये कहते हैं कि 200 से कम आईनी केसेस हैं और आईनी अदालत के क़याम के बजाय आईनी बेंचेस की तश्कील भी हो सकती है। आज मौलाना साहब की भी जमात ने वो प्रपोज्ड जो उनका तैयार करदा मुसवदा है, कहते हैं वो भी पेश किया, लेकिन वो ज़्यादा आप लोगों के साथ मिलकर बनाना चाहते हैं। इस पर आप क्या कहेंगे? आईनी बेंच बन सकती है? इस पे हमारा मौक़िफ़ तो बड़ा वाज़ेह है। चेयरमैन बिलावल ने बड़ा कैटेगोरिकली कहा हमारा मौक़िफ़ है, हमने प्रपोज ड्राफ्ट भी दिया है, लेकिन एट द सेम टाइम कंसल्टेशन भी हो रही है। आज भी JUIF की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीगल टीम्स की मीटिंग हुई, मैं ख़ुद उसमें शरीक था। अल्टीमेटली फ़ाइनल डिसीजन तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने करना है। हमने अपनी मौक़िफ़, अपनी प्रपोजल्स एक दूसरे के साथ एक्सचेंज की हैं, ठीक, और वो अपनी रिपोर्ट्स अपनी जमात की क़यादत को देंगे, और अल्टीमेटली जमात की क़यादत आप उससे मिलेगी और फाइनल डिसीजन उन्हीं का होगा। बुखारी साहब, क्योंकि ज़ाहिर है आप लोग ये यकीन रखते हैं कि हमेशा मशावरत से ही आईनी तरमीम होनी चाहिए, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी यही कह रहे थे, आप समझते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के वोट के बगैर ये आईनी तरमीम पास हो सकेगी? क्योंकि हुकूमत ने यह भी कहा था कि उनके पास नंबर्स पूरे हैं। देखिए जी, मतलब है कि पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ रहा कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसमें शरीक करना चाहते हैं, हम कंसेंसस डेवलप करना चाहते हैं। ठीक, ऑल्दो गवर्नमेंट ने कहा हमारे पास नंबर पूरे हैं, ऑब्वियसली उनके पास ये कैलकुलेशन है कि उनकी स्ट्रेंथ पूरी है, लेकिन पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ रहा कि हम मौलाना साहब को भी परसुएट करेंगे, उनसे गुफ्तगू शनीद करेंगे,
और दीगर जमातों से भी करेंगे, क्योंकि पीपल्स पार्टी का ट्रैक रिकॉर्ड है। हमने जब भी आइन बनाया तो कंसेंसस से बनाया, 18th अमेंडमेंट भी कंसेंसस से की, अभी भी हम ये चाहेंगे कंसेंसस से हो, क्योंकि ये जो आम कानून साजी नहीं है, जो आइन की तरमीम है, इसीलिए इसकी अमेंडमेंट को सिंपल मेजॉरिटी से नहीं रखा गया, 2/3 मेजॉरिटी से रखा गया, ताकि इसमें जो फेडरेटिंग यूनिट्स हैं उनका इनपुट भी होना चाहिए, और मेजॉरिटी के अलावा 2/3 मेजॉरिटी के साथ ये पास होने चाहिए। हमारी कोशिश होगी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टीज जो पार्लियामेंट में मौजूद हैं और उनके दरमियान कंसेंसस डेवलप हो जाए। अच्छा, बुखारी साहब, एक जो अपोजिशन बार बार ये बात कहती है, और कई सिविल सोसाइटी की मेंबर्स, इवन अहमद बिलाल महबूब साहब भी हमारे साथ थे, वो ये कहते हैं कि शायद हुकूमत को और उसके इत्तेहादी जमातों को खौफ ये है कि अगर 25 अक्टूबर तक ये आईनी तरमीम नहीं होती तो आने वाली जो क़यादत होगी वो शायद इस हुकूमत की लेजिटिमेसी पर भी सवाल उठा सकती है और इलेक्शन लपेटा भी जा सकता है। This is a hypothetical question. Let the issue come first and then we'll answer to that, ना? This is a hypothetical question. और अभी मीडिया पे ये डिस्कशन भी पिछले कोई 20 दिन से जारी है कि अभी वो ड्राफ्ट सामने नहीं आया तो उसके प्रॉस कॉन्स डिस्कस होने शुरू हो गए। तो ये मैं इसको हाइपोथेटिकल क्वेश्चन समझता हूँ। 25 की बात होती है नहीं होती है, ऑब्वियसली सो फार आर्टिकल 175 जिसमें जो सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस होगा वो आज भी का आइन का हिस्सा है और उस पर अमल करना पड़ेगा। तो ये सारी हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है, स्पेकुलेटेड क्वेश्चन हैं, स्पेकुलेशंस हैं। सही सही, लेकिन सर आप ये तो बता सकते हैं कि कुछ तो निज़ाम किस तरह का, ठीक है आईनी अदालत आप लोगों का फोकस है, तो जो सुप्रीम कोर्ट है, आपको लगता है कि इन आईनी अदालतों के क़याम के बाद सुप्रीम कोर्ट की पेंडेंसी का जो मसला है, केसेस की पेंडेंसी का जो 60,000 के करीब है तकरीबन, उसमें कोई स्पीड अप हो सकेगा? क्योंकि डेफिनेटली देखिए जी, आप कितना टाइम कंज्यूम होता है 184(3) के केसेस में। पिछले कई सालों से हम वही देख रहे हैं, और अब पिछले ये 2022 से ऑनवर्ड आप देख लें कि सारा टाइम कंज्यूम कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स पे होता रहा है। और लेट्स सी, होप फॉर गुड कि हमने जो प्रपोज अमेंडमेंट्स हैं और इसके साथ उसका इम्पैक्ट नीचे लोअर जुडिशरी पे भी जाना चाहिए, हाई कोर्ट लेवल पे भी जाना चाहिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट पे अगर 60,000 हैं तो हाई कोर्ट पे इससे भी बहुत ज़्यादा है, और जो लोअर कोर्ट्स है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स है, उसमें लाखों मुकदमात हैं जी। लेट्स होप फॉर बेटर। अच्छा, फारूक सत्तार साहब ने आज एक बड़ा अजीब सा बयान दिया। वो ये कहते हैं कि ये उसूलों के तहत आईनी तरमीम नहीं हो रही बल्कि सियासी मफादात के तहत हो रही है। देखिए जी, अब मैं कमेंट नहीं करना चाहता, वो इत्तेहादी हैं और वो अगर जो बात करना चाहते हैं उस कमेटी में बात अपना मौक़िफ़ ज़रूर लेके आए। हर बंदे की अपनी राय है और वो हक रखते हैं अपनी राय का इजहार करने का। मैं नहीं समझता हूँ कि मेरे कमेंट की ज़रूरत है उस पर। एंड डू यू रियली थिंक, क्योंकि मौलाना साहब आप लोगों के साथ ज़्यादा कंफर्टेबल नज़र आते हैं, वो चाहते भी हैं कि एक मुश्तरका मुसव्वदा पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर सामने लाया जाए, सो आर यू वेरी क्लोज टू दैट? मैंने कहा ना, आज भी एक मीटिंग थी, मैं उसमें खुद शरीक था, तो हम उसके सारे प्रॉस कॉन्स डिस्कस कर रहे हैं और अल्टीमेटली फाइनल डिसीजन मौलाना और चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया बुखारी साहब फॉर बीइंग विद अस। एक के बाद वापस हाजिर होंगे तो हुकूमत से भी जानेंगे कि जो नुकात इस वक्त सामने आ रहे हैं इस मुजव्वज़ा आइनी तरमीम के हवाले से, जो ढांचा आज डिस्कस हो रहा है या जिसके नुकात सुबह से इस मीटिंग के बाद से आया हुए हैं, उससे क्या वाकई अदालती निज़ाम में बेहतरी आएगी? वेलकम बैक। एक तरफ आईनी तरमीम और दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की एहतजाज की कॉल। SCO समिट के दौरान इससे हुकूमत कैसे निपटेगी, इस पर बात करते हैं बिलाल अजहर कियानी साहब से, मेंबर पार्लियामेंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस।
بلال اظہر کیانی صاحب، سب سے پہلے تو جو مجوزہ آئینی ترمیم ہے اس کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ آج بھی ظاہر ہے کہ ان کیمرہ اجلاس ہوا اور اس کے بعد یہ بتایا جاتا ہے کہ حکومت کی جانب سے آج وہ ڈھانچہ جو ہے وہ ضرور شیئر کیا گیا ہے آئینی عدالتوں کے قیام کے حوالے سے۔ میں صرف آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ اس کا مقصد جو ہے، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آئینی عدالتوں کے قیام کے بعد جو پاکستان کی جوڈیشری کے حوالے سے جو پینڈنگ کیسز ہیں خصوصاً سپریم کورٹ میں، اس میں کسی قسم کی کوئی تیزی آ جائے گی، وہ پینڈنسی ختم کرنے میں کوئی سہولت فراہم ہوگی جب آئینی عدالتوں کا قیام ہو جائے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نادیہ صاحبہ بہت شکریہ جی اپنی شو میں دعوت دینے کا۔ دیکھیے جی، سب سے پہلے تو آپ نے جو ابھی ذکر کیا آج کی پارلیمنٹری کمیٹی کا، جی تو اس کے بعد ایک ڈیولپمنٹ اب یہ ہوئی ہے کہ ایک تو آئی تھنک اس کی ایک سب کمیٹی فارم کر دی گئی ہے، جی جس کی صدارت جو ہیں وہ اعظم نذیر تارڑ صاحب کریں، اور اس میں دیگر جماعتوں کی نمائندگی ہے بشمول پی ٹی آئی۔ اس میں نوید قمر صاحب ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے، کامران مرتضیٰ صاحب ہیں جے یو آئی ایف کی طرف سے، گوہر علی خان صاحب ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے۔ اس میں دیگر ممبران موجود ہیں، اور ان کا یہی مقصد ہے کہ ایک ورکنگ گروپ بن جائے جو کہ اگلے 2 دنوں میں غالباً مزید تھریش آؤٹ کر لے اور ڈسکس کر لے ان ترامیم کو، جو کہ اسپیشل کمیٹی میں آج بھی اور گزشتہ روز بھی ڈسکس ہوئی ہیں، اور پھر اگلا اجلاس اب 2 دن بعد سوموار کے دن رکھ دیا گیا ہے ایکچوئل جو اسپیشل کمیٹی ہے اس کا۔ تو تب تک امید ہے یہ سب کمیٹی بھی کام کر لے گی۔ مگر دیکھیے بات یہی ہے کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹس اس میں زیر بحث ہیں، اور جوڈیشل کمیشن آف پاکستان جو ججز کی تقرری کرتا ہے سپریم کورٹ کی اور جوڈیشری کی، ہائر جوڈیشری کی اوور آل، اس کی کمپوزیشن کے اندر پارلیمنٹری ریپرزنٹیشن کا معاملہ ہے، تو یہ دیگر معاملات وہاں پہ ڈسکس ہوں گے۔ جہاں تک کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا معاملہ ہے جی، ابھی آپ نے دیکھا ہے ہم بھی پی ایم ایل این بھی اور پیپلز پارٹی بھی، ہمارا تو یہی موقف ہے کہ یہ جو ایک ادھورا حصہ ہے چارٹر آف ڈیموکریسی کا، جو کہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹس کا قیام ہے، کانسٹیٹیوشنل کورٹس کا قیام ہے، یہ اس پہ ہمارا ابھی بھی یہی موقف ہے کہ اس کے قیام سے ان کیسز کی بھی جو جس طریقے سے ڈیل کیا جائے گا کانسٹیٹیوشنل معاملات کو، وہ بھی بہتر ہو جائے گا، اور سپریم کورٹ کا بھی معاملہ جو ہے، سپریم کورٹ کا بھی جو ٹائم ریٹینشن ہے وہ فری اپ ہو جائے گی، تاکہ وہ سول اور کرمنل کیسز عام عوام کے دیکھ سکے۔ تو ہم یقیناً یہ سمجھتے ہیں کہ پینڈنسی ان کیسز کی اس میں بہتری آئے گی اور آنی چاہیے، کیونکہ ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب اس طرح کے کانسٹیٹیوشنل معاملات کے یا پولیٹیکل نوعیت کے آپ کہہ لیں جو کیسز جب سپریم کورٹ میں لگتے ہیں، آغاز تو اسی سے ہوتا ہے کہ ایک بینچ اس کو دیکھ لے گا 3 یا 5 ممبران کا، مگر ایونچولی پھر یہ ہر طرف سے ایک آتا ہے کہ اس معاملے کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ ایک فل کورٹ بیٹھنا چاہیے، لارجر بینچ بیٹھنا چاہیے، اور اس کے نتیجے میں ہفتے کبھی کبھی کورٹ کا قیمتی ٹائم جو ہے وہ ان چیزوں پہ لگ جاتا ہے، اور جو عام لوگوں کے کیسز ہیں وہ پھر دے سفر۔ تو یہی ہمارا بنیادی موقف ہے جی، اینڈ بی سو فار دس از ویئر وی اسٹینڈ۔ سو بلال صاحب یہ بھی مجھے بتائیے گا، کیونکہ ابھی ظاہر ہے کہ ہر پارٹی ہر جماعت اپنا مسودہ پیش کر رہی ہے اور ان کیمرہ اجلاس ہے، تو بہت ساری باتیں تو ظاہر ہے کہ سامنے نہیں آئی ہیں، لیکن کچھ کلیئرٹی ضرور ہم جاننا چاہیں گے اگر آپ دے سکتے ہو کہ تو کیا اس ملک میں 2 چیف جسٹس ہوا کریں گے، ایک سپریم کورٹ کا اور ایک آئینی عدالتوں کا؟ یہ دیکھیے ایک بالکل کانسٹیٹیوشنل معاملات کے اوپر تو ایک پھر اس کے چیف جسٹس آف دا کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوں گے، اور پھر آپ کے چیف جسٹس آف دا سپریم کورٹ ہوں گے جو کہ سی جے پی رہیں گے۔ تو بنیادی بات تو یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل معاملات کے لیے ایک سیپریٹ کورٹ کا قیام ہو جائے گا۔ باقی دیکھیے آج آئی تھنک دیر از ڈیلی یہ چیزیں ایوالو کر رہی ہیں، چونکہ آپ نے دیکھا گزشتہ روز بھی اسپیشل کمیٹی کی میٹنگ کے اندر پیپلز پارٹی نے اپنا ایک ڈرافٹ شیئر کیا، جی بالکل، اور پھر لا منسٹر نے گورنمنٹ کی سائڈ سے بھی ایک ڈرافٹ شیئر کیا، اور اس کے ساتھ انہوں نے پاکستان بار کاؤنسل سے جو ریسیو ہوئی ہیں تجاویز فار سرٹن امپروومنٹس، وہ بھی انہوں نے کمیٹی میں پیش کی۔ تو اس کے بعد یقیناً پھر ادھر یہاں پہ ذکر ہوا کہ نوید قمر صاحب اور کامران مرتضیٰ صاحب بھی بیٹھیں گے آپس میں، تو نیچرلی آل پارٹیز انوالوڈ آر میٹنگ ان دا کمیٹی، آؤٹ سائڈ دا کمیٹی۔ آج مزید میٹنگ ہوئی ہے، اب ورکنگ گروپ کی ملاقات ہوگی، تو یقیناً آئی تھنک دا آئیڈیا از کہ جتنی میکسیمم انگیجمنٹ ہو سکتی ہے اس میں اس ڈرافٹ کو تھریش آؤٹ کریں، اس پہ ڈیبیٹ کریں، اینڈ ٹو کم اپ ود اے ڈاکیومنٹ جس کے اوپر کنسنسس فارم ہو سکے، جس سے ہمارے اس جوڈیشل نظام میں بہتری آ سکے۔ کیونکہ حکومت سے بار بار یہ سوال کیا جاتا ہے اپوزیشن کی جانب سے کہ 25 اکتوبر موجودہ چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ کی ڈیٹ ہے اور نوٹیفیکیشن اگلے چیف جسٹس کا ابھی تک نہیں آیا۔ پھر یہ باتیں بھی ہیں کہ شاید 25 اکتوبر سے پہلے آپ لوگوں کی کوشش ہے کہ آئینی ترمیم
جو ہے وہ پاس ہو جائے. میں سے بھی جاننا چاہتی ہوں لیٹس سے پاس ہو جاتی ہے تو پھر یہ جو ججز کی چیف جسٹس اور جج صاحبان کی جو سلیکشن کا اب آپ لوگ ترمیم کرنے جا رہے ہیں جس میں یہ ہے کہ ایک پینل ہوگا جس میں سے نئے چیف جسٹس کی تقرری ہوگی, تو اس کا مطلب اگر پہلے ہو جاتی ہے تو پھر فوری طور پر اطلاق ہو جائے گا, یعنی وہاں جو نئی قیادت آنی ہے وہ پھر اس نئے طریقہ کار سے کی جائے گی. جی دیکھیے ابھی تو دیگر چیزیں اس میں زیر ڈسکشن ہے, اس لیے میں تو ابھی کچھ اس حوالے سے نہیں کہہ سکتا. آل وی ڈو نو رائٹ ناؤ از کہ موجودہ جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے وہ ابھی ہی از ڈیو ٹو ریٹائر, جس سے آپ جانتی ہے 25 اکتوبر کو, اور نوٹیفیکیشن تو دیکھیے چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ یا جب وین ایور دیٹ ہینڈ اوور از ڈیو اس سے قبل ہونا لیگلی ضروری ہوتا ہے, تو جو بھی آئین اور قانون کے تقاضے اس حوالے سے ہیں وہ پورے ہوں گے. مگر دیکھیے بات یہ ہے کہ چاہے وہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں چینجز ہوں, چاہے وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے قیام کے حوالے سے چینجز ہوں, ہر چیز ایک براڈ کنسنسس کے ساتھ ہی ممکن ہوگی. تو اس کو ابھی دیکھا جا رہا ہے جی, اور انشاءاللہ جو بھی اس میں چیزیں طے ہوں گی, جس طرح کہ آج بھی لا منسٹر نے کہا کہ کوئی اس میں جلد بازی کا عنصر یا کوئی ایک ڈی ڈیٹ یا اس طرح کا تاثر دیا جا رہا ہے, ایسی ہرگز کوئی بات نہیں ہے جی. یہ ایک سنجیدہ معاملہ ہے, اس کے لیے جو کنسلٹیشن درکار ہے, اس کے اندر جو ڈسکشن درکار ہے وہ ساری کی جا رہی ہے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ کیونکہ اب یہ موضوع فرنٹ اینڈ سینٹر ہے, جماعتیں اور ان کی ورکنگ ٹیم جہاں پہ موجود ہیں, تو اٹ میک سینس کہ اس مومنٹم پر کیپٹلائز کیا جائے, اس ڈسکشن کو جاری رکھا جائے تاکہ جلد از جلد جو بھی امپروومنٹ جس کے اوپر کنسنسس یا کوئی اتفاق ہو سکتا ہے, ٹو دا ایکسٹینٹ کہ آپ کے پاس 2/3 اکثریت قومی اسمبلی میں اور 2/3 اکثریت سینٹ میں, اور اس حد تک منیمم آپ کا کنسنسس ہو, وہ ایفرٹ ضرور جاری رکھنی چاہیے. اور یہی آبجیکٹو ہے کہ جتنا جلد یہ کام ہو سکے وہ کیا جائے. جی 2/3 اکثریت کے لیے آج بھی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی ضرور آپ کو ضرورت ہے, اس کے بغیر یہ ممکن نہیں؟ جی دیکھیے مولانا صاحب کے حوالے سے ہمارا یہ موقف ہے کہ آئی تھنک ہماری ٹیم کا تو یہ خیال ہے کہ ادروائز بھی ہم ممبرز کو قائل کر سکتے ہیں, مگر بات یہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اٹ از ناٹ جسٹ اباؤٹ اچیونگ دا منیمم نمبر ریکوائرڈ اینڈ کہ جی منیمم نمبر پورا ہو گیا تو کافی ہے. جتنا اس میں اونرشپ ہوگی اتنا بہتر ہوگا. That's fine, نہیں, بٹ بلال اظہر کیانی صاحب پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب کے بغیر آپ کر نہیں پائے تھے نا, جو پہلی کوشش تھی. کیپنگ دیٹ اسائڈ کہ مشاورت کر کے آپ کنسنسس سے کرنا چاہتے ہیں, I just need to know, you have the numbers without مولانا فضل الرحمان صاحب also? Yeah, I think we are trying, جی, we are trying to get the maximum possible numbers. And we would even if, میں آپ کو یہ جو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کے بغیر اگر نمبرز پورے ہوتے ہیں تب بھی ہم چاہتے ہیں کہ مولانا صاحب اور ان کو آن بورڈ لے کے ان کے اتفاق کے ساتھ ڈاکیومنٹ آئے, اور اگر مولانا صاحب قائل ہو جائیں اور نمبرز پورے ہو جائیں تب بھی ہم چاہیں گے کہ جتنے اور ممبرز کو ہم قائل کر سکتے ہیں ان کو کریں. سر مولانا صاحب ٹھیک ہے, بالکل صحیح, as much ownership for the amendment as possible. لیکن مولانا صاحب کے بغیر اگر آپ کے نمبر پورے ہوں گے تو آپ کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے گا اپوزیشن کی جماعت سے کہ پھر آپ نے انڈیپینڈنس کو توڑا ہے. جی دیکھیں اپوزیشن کی تنقید تو ہر چیز پہ, جی اپوزیشن کی تنقید تو ایس سی او کانفرنس ہونے پر بھی ہوتی ہے, تو اپوزیشن کی تنقید تو نہ 3 میں نہ 13 میں. مگر دیکھیے یہ ہمارا حق ہے کہ ہم ممبرز کو, پارلیمنٹیرینز کو ایک اس طرح کے امپورٹنٹ کانسٹیٹیوشنل پیکج پہ قائل کریں, یہ ہمارا رائٹ ہے, آئین ہمیں یہ رائٹ پرووائڈ کرتا ہے. تو بالکل آپ, ہم دلیل کے ساتھ ان کو قائل کریں گے, ہم ان ریفارمز کی امپورٹنس کے ساتھ ان کو قائل کریں گے, ہم اس کا تو بالکل یہ تو ہمارا حق ہے. جی باقی چاہے وہ انڈیپینڈنٹس ہوں, اپوزیشن کے دیگر ممبران ہوں, ہم جماعتی سطح پہ بھی بالکل یہ ایفرٹ کر رہے ہیں کہ ایک کنسنسس اچیو کیا جائے, اور انفرادی سطح پہ بھی ممبرز کے ساتھ بالکل we will try and ensure کہ we can get the maximum possible votes for whatever draft is finally finalized. بلال اظہر کیانی صاحب یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں ممبر پارلیمنٹ پاکستان مسلم لیگ نون سے بلال اظہر کیانی صاحب. بلال اظہر کیانی صاحب اب آتے ہیں ذرا 15 اکتوبر کی جانب, جب تحریک انصاف نے ایک کال دے رکھی ہے, حکومت نے جس طرح سے ابھی جو ان کی اسی ماہ میں جو احتجاج ہوا ڈی چوک کے حوالے سے جب وہ آئے تھے, وہ سب کے سامنے ہے. یہ بتائیے کہ آج کیونکہ مختلف رہنماؤں نے اور وزراء نے پریس کانفرنسز بھی کی اس حوالے سے, اور خواجہ آصف ہیڈ گون ٹو این ایکسٹینٹ کہ انہوں نے کہا کہ حکومت اپنی تمام تر ریسورسز بھی اور فل فورس یوز کرے گی,
لیکن دوسری جانب شاندانہ گلزار صاحبہ نے بھی اور تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ ہمارا مطالبہ پورا کر دیں تو پھر ظاہر ہے کہ یہ احتجاج نہیں ہوگا. کیا حکومت سوچے بیٹھی ہے؟ ہاؤ ٹو ڈیل ود دس؟ نہیں, we will deal with this exactly the way خواجہ آصف صاحب has said. یہ تماشا نہیں ہو سکتا کہ آپ ہر تیسرے دن کسی نئی بہانے سے کہیں کہ ہم اسلام آباد پہ چڑھائی کرنے آ رہے ہیں, ہمارے مطالبات مان لیں. دس کین ناٹ کنٹینیو. یہ تماشا یہ نہیں ہو سکتا. یہ جانتے ہیں کہ ایس سی او کی کانفرنس ہو رہی ہے, یہ جانتے ہیں کہ کیا ریپرکشنز ہیں اس دن اور ان دنوں میں یہاں پہ احتجاج کرنے کے. یہ اٹینشن سیکنگ پہ بیہیویئر اور ڈسرپٹیو انٹینٹ کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. یہ ہمیشہ یہی کرتے آئے ہیں. 10 سال قبل بھی جب چائنیز پریزیڈنٹ کا وزٹ تھا تب بھی ان کو پتا تھا کہ اس سے ہم اٹینشن سیک کر سکتے ہیں, کوئی نیگیٹو اثر کر سکتے ہیں, تو ہم یہ کرتے ہیں. آج پھر سے وہی رویہ ہے. میرا ان سے سوال ہے, چلیں چھوڑ دیں اس چیز کو کہ آپ کو ہر تیسرے چوتھے دن کسی بھونڈی کسی بات کے اوپر آپ جواز بنا لیتے ہیں احتجاج کے نام پہ, ڈسرپشن کا, انارکی کا. نہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بلا جواز بلا ریزن ان کے جو بانی لیڈر ہیں عمران خان صاحب ان سے ملاقاتیں بند کر دی ہیں, اس پہ پابندی لگا دی ہے. دیکھیے دو باتیں ہیں. میں تو آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ اگر تو احتجاج نمبر 1, عمران خان صاحب کو مرضی کی ہانڈیاں ملتی رہی ہیں. عمران خان صاحب ہر دن صحافیوں سے بات کرتے ہیں, آپ کے کالیگز جا کے وہاں سے ان سے باتیں کرتے ہیں, جماعت کے وہ لوگوں سے ملتے رہے ہیں, ان کو ساری سہولیات مرضی کی مشین اکوپمنٹ ملی ہے. جیل میلیون سے شاید بڑھ کے ان کو زیادہ سہولیات ہر لحاظ سے دی گئی ہیں. میں پھر بھی کہتا ہوں کہ آپ کے کوئی تحفظات ہیں, جیل انتظامیہ کو جیل مینول کے مطابق ان کو سہولیات فراہم کرنی چاہیے. میں تو چاہتا ہوں اس سے زیادہ بھی نہیں ہونی چاہیے. جو حقیقت ہے جیل مینول کے حساب سے جو ان کی ان کو ملنی چاہیے. دوسرا, یہ کورٹ پہ بھی گئے ہیں, مگر میں تو آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ مقصد یہ نہیں ہے. آج یہ نہ ہوتا تو کوئی اور بات ہوتی. ان کو دکھ اس بات کا ہے کہ معیشت سنبھل رہی ہے, مہنگائی نیچے آ رہی ہے, آئی ایم ایف کا پروگرام فائنلائز ہو رہا ہے, سعودی ڈیلیگیشن کا سکسیسفل وزٹس ہو رہے ہیں, ایس سی او کی کانفرنس ہو رہی ہے. ان کو یہ لگ رہا ہے کہ اگر اسی طرح مومنٹم رہا معیشت کی بہتری کا, استحکام کا, تو پھر یہ کہاں پہ رہیں گے, کیونکہ یہ تو پتھر گلیلنے والے ہیں, یہ انارکی, اور اسی کے اوپر تو ڈسرپشن کے اوپر تو ان کی سیاست چلتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس چلیں مان لیتے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی جائز جواز بھی ہوتا ہے احتجاج کا, تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو وفاقی حکومت سے کیا احتجاج ہے, اور ڈی چوک پر ہی کیوں ہونا ہے جب ایس سی او کی کانفرنس ہو رہی ہے. آپ مجھے یہ بتائیے. آپ کر لیں نا, پنڈی میں کر لیں, آپ لاہور میں کر لیں, آپ پٹیالہ کے باہر کر لیں. انہوں نے ایس سی او کی کانفرنس کے وقت پہ ڈی چوک پر ہی کیوں کرنا ہے؟ کیونکہ نیت ہی خراب ہے. تو بلال اظہر کیانی صاحب, جب آپ کہتے ہیں خواجہ آصف صاحب نے جیسے کہا ہے کہ یوز آف فورس کیا جائے گا, تو کیا ہم یہی سمجھے کیونکہ آپ لوگوں کی حکومت کا ابھی جو اسما میں ہینڈلنگ کا طریقہ تھا اس میں ایک طرح سے اسلام آباد کو سیل کر دیا گیا تھا, تمام داخلی خارجی راستے بند کیے گئے, کنٹینرز کو ویلڈ کیا گیا, اور جو مواصلاتی نظام تھا یعنی کہ موبائل فون سروسز اور انٹرنیٹ سروسز ان کی بندش کر دی گئی تھی. کیا اس قسم کا کچھ آپ لوگوں کی پلاننگ ہوگی ایک مرتبہ پھر؟ نادیہ صاحبہ, میرا خیال ہے جی وہ تو انتظامیہ کو دیکھنا ہوگا. یقیناً یہ ایک بیلنسنگ ایکٹ ہوتی ہے. میرا خیال ہے کوئی بھی حکومت یا انتظامیہ پولیس سمیت نہیں چاہتی کہ وہ شہریوں کو بلا وجہ ان کے لیے قدغنیں لگائے یا ایسی حالات پڑیں جس سے ان کے لیے آمد و رفت میں رابطے میں مشکلات ہوں. مگر ایٹ دا سیم ٹائم دا پرائمری رسپانسبلٹی, بنیادی ذمہ داری انتظامیہ کی یہی ہے کہ جب کوئی اس طرح کی ایفرٹ کرے اور بار بار بدماشی کرے تو اپنے لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنے کے لیے, اپنے شہریوں کو اور پبلک اور پرائیویٹ پراپرٹی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے جو اقدامات اٹھانے پڑتے ہیں وہ پھر کرنے پڑتے ہیں. تو بنیادی ذمہ داری تو ان کی وہی ہے. مگر ساتھ ہی ساتھ یقیناً پوری انتظامیہ کی کوشش ہوگی کہ اگر نمبر 1 ہم امید کرتے ہیں کہ اس دفعہ یہ اس طرح کے عزائم سے پیچھے ہٹ جائیں, بار بار بدماشی, ہر ہفتے بدماشی سے پی ٹی آئی باز آ جائے. مگر اگر یہ نہیں آتی تو پھر انتظامیہ کو تو وہ کرنا پڑے گا ٹو انشور کہ شہری بھی محفوظ رہیں, کسی پرائیویٹ اور پبلک پراپرٹی کو بھی نقصان نہ ہو. اور ہمارا ایس سی او کا جو سمٹ ہے, جو بہت عرصے بعد اتنا امپورٹنٹ ایک سمٹ ہمارے ملک میں ہو رہا ہے جہاں پہ دیگر لیڈرز آ رہے ہیں ممالک کے, اس کو آپ ڈسٹرب نہ ہونے دیں. دیکھیے دس از بگر دین پی ٹی آئیز اٹینشن سیکنگ بیہیویئر اینڈ وی ہیو ٹو انشور دیٹ دس گوز سکسیس. تھینک یو سو مچ بلال اظہر کیانی صاحب فار بینگ ود اس. یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں, جب بریک آئیں گے تحریک انصاف سے پوچھتے ہیں کہ کیا کسی صورت بھی یہ ڈسکشن ہوئی ہے کہ وہ اس کو مؤخر کرنے کو تیار ہیں یا نہیں. ویلکم بیک. تحریک انصاف کی 15 اکتوبر کی احتجاجی کال اسلام آباد میں, اور اس حوالے سے آج کی جو پریس کانفرنسز وفاقی وزراء اور حکومت اور اس کی اتحادی جماعتوں کے رہنماؤں کی شدید الفاظ میں مذمت, اس پر بات کرتے ہیں. ان فوکس ہیں نعیم حیدر پنچوتا صاحب, تحریک انصاف کے ترجمان قانونی امور. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس.
नईम हैदर पंचोता साहब, सवाल उठ रहे हैं, आपको मुल्क दुश्मन भी कहा जा रहा है, रियासत का दुश्मन भी कहा जा रहा है, और पाकिस्तान को जो एक तरह से एक अहमियत की जो ये मौका मिला है एससीओ समिट से, उसको आप सबोटाज करना चाहते हैं, ये कहा जा रहा है। मैं ये जानना चाहती हूँ कि जब आप लोगों की इस पूरी कोर कमेटी ने ये फैसला किया 15 अक्टूबर का, तो आपको भी इल्म है कि एससीओ समिट होनी है जिसमें 12 मुमालिक शरीक हो रहे हैं, तो क्या ये मुनासिब है कि इस्लामाबाद में डी चौक पर आप लोगों ने एहतजाज करना है? बहुत शुक्रिया जी, आपने मुझे मौका दिया, बुलाया जी। देखें, हमने बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ रखा कि खान साहब से मुलाकात जो है वो करवाई जाए, उनकी फैमिली की करवाई जाए, वकला की करवाई जाए, डॉक्टर की करवाई जाए, क्योंकि उनकी सेहत के हवाले से बड़ी गलत खबरें चल रही हैं और पूरी कौम गहरी तशवीश का इजहार करती है। तो ये इज़्तिराब दूर कीजिए और हमारी मुलाकात करवाइए। एक सिक्योरिटी का बहाना बनाकर कि दो शहरों के दरमियान मुलाकात है और सिक्योरिटी का बहाना है, लिहाजा मुलाकात के ऊपर पाबंदी लगाई गई है। क्या अडयाला जेल के अंदर जितना स्टाफ है वहां से निकाल दिया गया, वहां पर कोई ऑफिसर मौजूद नहीं है? क्या वहां पर सारे कैदी मौजूद नहीं है? तो ये सिर्फ और सिर्फ बहाने हैं कि खान साहब का मैसेज पैगाम बाहर ना आए। असल में ये आईनी तरमीम जो है वो करने के लिए जो इनका एक प्लान बनाया गया है, ये समझ रहे हैं कि खान साहब से मुलाकात बंद की जाए ताकि कोई लाअमल एहतजाज के हवाले से जो है वो आगे ना बढ़े, ताकि ये अमल इनका जो करना चाहते हैं उसको कामयाब करें। तो हम तो सिर्फ मुलाकात का कह रहे हैं, क्यों मुलाकात नहीं करवाई जा रही? तो जो ये करना चाहते हैं वो पूरी दुनिया देख रही है, इसके अलावा हमारा कोई उसमें मौक़िफ़ नहीं है। जहाँ बात है कि वो शंघाई तंजीम तावन कॉन्फ्रेंस जो है वो हो रही है, तो हम तो बिल्कुल कहते हैं जी बिल्कुल बड़ा अच्छी बात है, लेकिन जितने ममालिक दुनिया से आते हैं, आपके मुल्क के अंदर मईशत तब तक ठीक नहीं हो सकेगी जब तक आपके मुल्क के अंदर कानून नहीं होगा। अच्छा। और ये जो फॉर्म 47 वाले हैं, ये किस मुंह से उनका वेलकम करें? क्या वो नहीं देख रहे कि लेकिन एक मिनट फोकस पे आते हैं ना। आपने कहा 15 अक्टूबर को, एक मिनट, नहीं हैदर पंचोता साहब, देखिए लेट्स गो स्टेप बाय स्टेप। आप कहते हैं 15 अक्टूबर को आपने एहतजाज करना है, आप ये कहते हैं कि इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई जा रही, ये रीजन है। लेट्स सपोज वो नहीं होती मुलाकात क्योंकि हुकूमत ये कहती है कि सिक्योरिटी के मसाइल हैं, तो क्या वाकई आप लोग सब एक मरतबा फिर इस्लामाबाद आएंगे और अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो भी वहां खैबर पख्तूनख्वा से इसी तरह से आएंगे जिस तरह से इसी महीने में आप लोगों ने जो एहतजाज किया था? देखिए, गवर्नमेंट जो है इससे पहले भी उन्होंने कहा कि खान साहब का ट्रायल जो है वो जेल के अंदर किया जाए, कि बाहर हम सिक्योरिटी फराम नहीं कर सकते। एक शख्स की अगर सिक्योरिटी नहीं फराम हो सकती कि पूरे मुल्क को क्या सिक्योरिटी देनी है? और ये बहाने हैं, ये हीले बहाने हैं। कभी ये कहते हैं जी कि सहाफी नहीं जा सकते अंदर, कभी कहते हैं फैमिली नहीं जा सकती, कभी कहते हैं सियासी लोग नहीं जा सकते, कभी कोई अगर जाता है वकील तो साथ बंदा बिठा दिया जाता है कि कोई सियासी बात नहीं करनी। बेसिकली मकसद ये है कि खान साहब का मौक़िफ़ बाहर ना आए, वो मौक़िफ़ बंद हो। तो हमें नजर नहीं आ रहा, आप मौक़िफ़ किसी तरह बंद नहीं कर सकते। सेहत के हवाले से हमें बड़ी गहरी तशवीश है, पूरी कौम रखती है, तो उनकी सेहत के लिए हमें बड़ी बेचैनी है। 15 अक्टूबर की डेट और आपका मुतालबा, ये जब तक इमरान खान साहब जान जो है, इमरान खान की जान जो है वो ये ना समझें कि जनाब ये एक पाबंदी लगाकर या कौम को जो है वो खुफिया रख के और ये कहेंगे कि बस ठीक है जी काम हो जाए। हम बड़ा जो है इस हवाले से कंसर्न है, पूरी कौम कंसर्न है, और हम ये चाहते हैं कि आप मुलाकात करवाएं। इसके अलावा दूसरा ऑप्शन जो है हमारे पास एहतजाज है, तो हमने एहतजाज पर अमल करना है, हमने कोई आग थोड़ी लगानी है। आग ये खुद लगाते हैं, डालते हमारे ऊपर है। नहीं मेजर साहब, इसका मतलब ये है कि तहरीके इंसाफ 15 अक्टूबर की तारीख से पीछे नहीं हटेगी? तहरीके इंसाफ बिल्कुल कायम है, और 15 तारीख को तहरीके इंसाफ ने डी चौक आना है अगर मुलाकात की इजाजत ना दी, क्योंकि ये बड़ा जरूरी है। उनकी सेहत के हवाले से हमें बड़ा गलत खबरें आ रही हैं, तो हम कौम पूरी जानना चाहती है। पूरी कौम का मुतालबा है, ये सिर्फ तहरीके इंसाफ का मुतालबा नहीं है, ये पूरी कौम। ठीक है, आपका कौम तहरीके इंसाफ बन चुकी है। एक सेकेंड, कोई किसी एक मिनट, आपका मुतालबा नईम हैदर साहब, नईम हैदर साहब, आपका मुतालबा अपनी जगह, आपने इसको मेंशन भी कर दिया कि रीज़न क्या है आपके एहतजाज की और जो तशवीश आप लोगों को है इमरान खान साहब की सेहत को लेकर। लेकिन क्या मेरा सवाल अभी भी वही है, एससीओ समिट जिस वक्त आपको भी मालूम है कि मुल्क के सिक्योरिटी के हालात कैसे हैं, ऐसे में क्या ये मुनासिब है इस्लामाबाद की तरफ मार्च करना? क्या आप नहीं समझते कि अभी हुकूमत ने, क्योंकि आज खुद ही कह दिया है कि वो फुल फोर्स का इस्तेमाल करेंगे और आपको नहीं आने दिया जाएगा इस्लामाबाद?
دیکھیں یہ حکومت جو ہے یہ فارم 47 کی حکومت ہے، یہ لوگ پوری دنیا دیکھ رہی ہے اور ان عقل کے اندوں کو خود سمجھ نہیں آ رہا ان کے پاس اختیار کیا ہے یہ ساری چیزیں کرنے کا۔ اور جو لوگ آ رہے ہیں کیا ووٹ نہیں دے کہ پاکستان کے اندر آئین کو معطل کیا گیا ہے، 90 دن کے اندر الیکشن نہیں کروائے گئے، اور جو چہرے منحوس سامنے نظر آئیں گے یہ سارے اپنے حلقے اپنے وارڈ ہارے ہوئے۔ جب ملک کے اندر آپ یہ لوگوں کو آگاہ کریں کہ آپ کی آئینی ترمیم کے اندر نمبر پورے کرنے ہیں، آپ نے جب آپ لوگوں کے گھروں میں چھاپے مارے، آپ لوگوں کے کاروبار، ابھی مبین عرب جٹ نے دوبارہ بھیجا ہے مجھے ایک ویڈیو بھیجی ہے، کل اس کے گھر کاروبار سیل کیا گیا، آج ٹرینیں پہنچ گئی ہیں اس کاروبار کے اوپر جو ہے وہ کمریہ میں کر کیوں وہ ووٹ نہیں دے رہا۔ یہ ایک پریس کانفرنس کی گئی ہے ایک وزیر اطلاعات جو پنجاب ہے مسلم بخاری کی طرف سے، اور وہ کہہ رہی ہیں جی کہ سینیٹر سیف اللہ وہ جو ہے وہ بات کیا کہ وہ ووٹ جو ہے نا وہ نون لیگ کو دینا چاہتا ہے، ایم این اے یا سینیٹر پی ٹی آئی کو ووٹ آپ کو وہ کیوں دینا چاہ رہا ہوگا؟ آپ اس لیے پریس کانفرنس کر رہے ہیں کیونکہ آپ کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں، آپ نے پوری کوشش کی ہے نمبر پورے کرنے کی، سارا مقصد ہی ہے۔ لیکن ایسے لوگوں کی کیا ویلیو ہے، ایسے لوگوں کی بات کی کیا ویلیو ہے؟ ہمارا موقع ہے کہ عوامی چاہیے، آپ کے ملک سیکیورٹی والا معاملہ بھی حل ہوگا، دنیا سے ممالک آئیں گے اور آپ کے ملک کے اندر انویسٹمنٹ بھی ہوگی۔ جب تک ملک کے اندر قانون کی بالادستی نہیں ہوگی، کوئی میٹنگ، کوئی چیز، کوئی آپ کہہ لیں کدھر سے 8 ارب آ گیا، ادھر سے 8 ارب آ گیا، کوئی معاشرت ٹھیک نہیں ہوگی۔ اوکے، بہت بہت شکریہ نعیم حیدر پنچوتا صاحب، آپ کا شکریہ فار پارٹیسپیٹنگ آن ان فوکس۔ بڑے کلیئرٹی کے ساتھ تحریک انصاف ہے کہ اگر انہیں عمران خان صاحب سے ملنے کی اجازت نہیں ملتی تو 15 اکتوبر کو ڈی چوک کی طرف وہ ضرور احتجاج کریں گے۔ دیٹس آل فار ٹوڈے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔